बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत फ़ातिमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बीवी हैं। आपने दुनिया की तमाम औरतों के लिए बेशुमार मिसालें कायम की हैं। आज की इस वीडियो में हज़रत फ़ातिमा की चादर का एक ऐसा वाक़या बयान करेंगे कि यकीनन हर आंख अश्क बार हो जाएगी। हम उम्मीद करते हैं कि आप ये वाक़या निहायत अकीदत और एहतराम के साथ सुनेंगे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सारी ज़िंदगी सादगी में गुजारी। आप सादगी की मिसाल थीं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घर के तमाम काम काज खुद करती और बच्चों की परवरिश भी करती थीं। आपके घर में बिस्तर के नाम पर ऊँट की सूखी खाल थी, जिसमें आप दिन में ऊँट को चारा डालती और रात में वही आप सोने के लिए इस्तेमाल करते थे। इसके बावजूद आप घर के तमाम काम काज से फारिग होकर रात के वक्त जब अल्लाह की इबादत में खड़ी होती तो कभी कभी ऐसा होता कि एक ही सजदे में फजर हो जाया करती थी। एक मर्तबा मस्जिद नबवी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। इतने में किसी कबीले से एक आदमी आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे पूरे कबीले में एक सिर्फ वाहिद शख्स मैं हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कबूल कर चुका हूँ। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, बता तेरी हालत क्या है। उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, जैसी मेरी हालत है जो आपको नज़र आ रही है वैसी हालत मेरे पूरे घर की है। कुछ मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बहुत गरीब इंसान हूँ, अगर हो सके तो आप मेरी कुछ मदद कर दें। इस वक्त मस्जिद नबवी में 350 सहाबा कराम मौजूद थे। इन सब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसा है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। एक सहाबा कराम रजी अल्लाह तआला अन्हो खड़े हुए और बोले, या रसूल अल्लाह, सवारी मेरी बाहर खड़ी है जिसे मैं इस शख्स को देता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसा है जो इसको कपड़े दे सके। इतने में हज़रत उस्मान बिन अफ़ान कहने लगे, इसे कपड़े मैं देता हूँ। वो शख्स कहने लगा, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे बहुत भूख लगी है, अगर हो सके तो आप मुझे कुछ खाना खिला दें। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से खड़े हुए और फरमाने लगे, ए सहाबा, कोई है जो इसे खाना खिला सके? आज अल्लाह का रसूल उसे जन्नत की जमानत देता है। 350 सहाबा कराम मौजूद थे, लेकिन कोई खड़ा ना हुआ। सब तरसती निगाहों से देख रहे थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स के लिए जन्नत की खुशखबरी सुनाई थी जो इसे खाना खिला सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर से फरमाया, कोई है जो इसे खाना खिला सके, लेकिन सब खामोश रहे। तीसरी मर्तबा फिर से जब आपने यही अल्फाज दोहराए तो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नम आंखों से खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल, यहाँ 350 सहाबा हैं और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर आप पर जान निसार करने को तैयार हैं। अगर आप हुक्म दें तो ये सब लोग खुद को आप पर कुर्बान कर दें। ऐसा कैसे हो सकता है कि ये आपके नाम पर रोटी ना दे सकें या खाना ना खिला सकें? या रसूल अल्लाह, इनके घरों में फाका है, किसी के यहाँ 2 दिन, किसी के यहाँ 4 दिन का फाका है और किसी के पास खाने को कुछ भी नहीं है जो लाकर इसे खिला सकें। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, ए सलमान, तो क्या ये मेहमान मेरी चौखट से भूखा जाएगा? तो इस पर सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, या रसूल अल्लाह, इसको खाना खिलाने की ज़िम्मेदारी मेरी है। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, ए सलमान, तू इसे खाना कहाँ से खिलाएगा? तो हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा, ए अल्लाह के नबी, आप इसको मेरे साथ भेज दें, इसको रोटी मैं खिलाऊंगा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस शख्स को उस दरवाजे पर ले गए जहाँ से कोई शख्स भूखा नहीं गया। वो दरवाज़ा किसी और का नहीं बल्कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा का घर था। हज़रत सलमान फ़ारसी मेहमान को लेकर बीबी फ़ातिमा के घर दरवाजे पर पहुंचे और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? हज़रत सलमान फ़ारसी ने कहा, बेटी मैं हूँ। बीबी फ़ातिमा कहने लगी, चचा जान, कहो कैसे आना हुआ? हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा,
بیٹی ایک مہمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آیا ہے جو بہت بھوکا ہے اور مدینہ میں کسی بھی صحابہ کے گھر میں روٹی نہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ اگر یہاں سے خالی ہاتھ لوٹ گیا تو لوگ کہیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں اسے کسی نے کھانا تک نہیں کھلایا۔ حضرت سلمان فارسی کہنے لگے بس یہی سوچ کر اسے میں آپ کے دروازے پر لایا ہوں، بیٹی آج میری زبان کی لاج رکھ لینا۔ حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگیں چچا جان ذرا اپنے کان قریب کریں۔ حضرت سلمان فارسی نے اپنے کان چوکھٹ کے قریب کیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگیں چچا جان جس مہمان کو آپ لے کر آئے ہیں اس کو کسی بہانے سے واپس لے جائیں، آج 4 دن ہو گئے میرے شہزادوں نے بھی کچھ نہیں کھایا، گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سننے کے بعد حضرت سلمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے گردن جھکا لی اور کچھ دیر کھڑے رہے اور پھر کہنے لگے بیٹی فاطمہ اس کو میں آپ کے دروازے پر بڑی امید سے لے کر آیا تھا، میری لاج رکھ لو، میری زبان کی لاج رکھ لو۔ یہ سن کر بی بی فاطمہ کہنے لگی چچا جان اس مہمان کو اپنے سے تھوڑا دور کر دیں۔ حضرت سلمان فارسی نے اسے اپنے سے تھوڑا دور کھڑا کر دیا۔ پھر بی بی فاطمہ نے اپنی چادر اتاری اور فرمانے لگیں کہ چچا جان اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے سہون یہودی کا گھر ہے، اس کے پاس اس چادر کو بیچ دو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج لے آؤ۔ یہ سننے کے بعد حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے۔ پھر آپ نے اس چادر کو لیا، اسے دیکھنے لگے۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ کہنے لگی چچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے، اس پر 70 پیوند ضرور ہیں، لیکن یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے بابا جان نے میرے سر پر رکھی تھی اور کہا تھا بیٹی فاطمہ آج یہ پیوند والی چادر لے لو، قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر عطا کروں گا۔ چچا جان یہ چادر لے جاؤ لیکن اس کی خبر میرے ابا جان کو نہ ہونے پائے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ یہ چادر لے کر یہودی کے دروازے پر پہنچے اور کہنے لگے کہ آج میں بہت بڑا سودا لے کر آیا ہوں، اس کو سستا نہ سمجھنا، آج میں نبی کی بیٹی کے سر کی چادر لے کر آیا ہوں، اسے لے لو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج دے دو۔ سہون نے ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس نے پوچھا اے سلمان اتنا تو بتاؤ تم یہ چادر کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان بولے فاطمہ کے گھر پر ایک مہمان آیا ہے جو بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلانے کے لیے فاطمہ کے گھر میں کچھ نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اپنے مہمان کو فاقے میں بھیجنے سے بہتر اپنے سر کی چادر کو بیچ کر اس کا پیٹ بھرنا مناسب سمجھا۔ یہ سنتے ہی یہودی کے ہاتھ سے ترازو گر گیا اور وہ کانپنے لگا۔ اس نے چادر کو اٹھایا اور اسے اپنے ماتھے سے لگایا اور کہنے لگا سلمان ٹھہر جاؤ میں ابھی آتا ہوں۔ یہودی گھر کے اندر گیا اور جب باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک کتاب تھی، اس نے کتاب کو کھولا اور کہنے لگا تمہارا اللہ بھی سچا ہے، تمہارا رسول بھی سچا ہے اور ان کی باتیں بھی سچی ہیں۔ اس پر سلمان فارسی نے کہا اے سہون تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو یہودی نے کہا یہ ہماری کتاب ہے جس میں تمہارے اللہ اور اس کے رسول کی باتیں لکھی ہیں، اس میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر کی بیٹی فاطمہ ہوں گی جو بہت سخی ہوں گی اور بھوکوں کو کھانا کھلانے کے لیے اپنے سر کی چادر بیچ ڈالیں گی۔ اے سلمان تو یہ چادر بھی لے جا اور یہ اناج بھی لے جا۔ اس پر سلمان فارسی نے وہ چادر اور اناج اٹھائے اور بی بی فاطمہ کے گھر کی طرف چل پڑے۔ گھر کے قریب پہنچ کر جب انہوں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہ یہودی ان کا پیچھا کر رہا تھا۔ آپ نے جب ان سے یہودی سے پوچھا کہ اے یہودی تیرا کام ہو گیا تو میرا پیچھا کیوں کر رہا ہے؟ تو سہون نے جواب دیا کہ یہ اناج اور چادر لے جا کر بی بی فاطمہ کی دامن میں ڈال دو اور مجھے لے جا کر حضور کے قدموں میں ڈال دو۔ سبحان اللہ۔